बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं मंजूर हसन और आज का हमारा जो टॉपिक है वो रिलेटेड है डबल ज्यूपार्डी से। तो डबल ज्यूपार्डी किसे कहते हैं, ये क्या है, इसके लवाज़मात क्या हैं, आज वो हम पढ़ेंगे। सबसे पहले डबल ज्यूपार्डी जो है ये अंडर सेक्शन 403 ऑफ द CRPC जो है अंडर उसके डील होता है, सेक्शन 403 ऑफ द CRPC। इसके साथ रिलेवेंट जो सेक्शंस या आर्टिकल्स है तो वो आर्टिकल 13 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन 13A ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान है 1973, और इसी तरह सेक्शन 26 ऑफ जनरल क्लासेस एक्ट, और क्रॉस रेफरेंस में फिर इसके साथ सेक्शन 11 ऑफ CPC है जो हमारे साथ रेस जुडिकाटा है। अब डबल ज्यूपार्डी किसे कहते हैं, तो डबल ज्यूपार्डी ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी ने जो इसकी मीनिंग लिखी है तो वो है ट्रायल फॉर द सेम ऑफेंस। ट्रायल फॉर द सेम ऑफेंस ये है कि एक बंदा, इस रूल के अंडर ये है कि एक बंदा एक ही गुनाह के लिए, एक ही जुर्म के लिए 2 मरतबा उसे सज़ा नहीं किया जा सकता। ये इसका सिंपल मतलब है। इसके साथ रिलेवेंट कुछ मैक्सिम्स है, तो उसमें सबसे पहले नेबोडेट, बेस, उजेरी, प्रोइडम, काजा, ये एक है। इसका मतलब ये है कि नो पर्सन शुड बी ट्वाइस डिस्टर्ब फॉर द सेम काज। इसी तरह इसके साथ आर्टरी फोइस एक्वेट, फॉर्मली इक्वेटेड एंड और आर्टरी फोइस कन्वेक्ट, फॉर्मली कन्वेक्टेड, ये दोनों मैक्सिम्स भी इसके साथ प्रिवेल करते हैं। और इसका मकसद ये है कि एक बंदा जो एक जुर्म करता है उसके लिए वो 2 मरतबा सज़ा ना हो, 2 मरतबा वो ट्राई ना हो, तो ये इसका मकसद है। अब रूल ऑफ डबल ज्यूपार्डी क्या है, या सेक्शन 403 हमें क्या बताता है, तो सेक्शन 403 कहता है कि एक बंदा अगर एक कॉम्पिटेंट कोर्ट ने उसे एक मरतबा कन्वेक्ट किया है या उसे एक्वेट किया है या उसे सज़ा दी है या उसे बरी किया है, तो वो दोबारा उसी सेम ऑफेंस के लिए, उसी सेम काज के लिए, उसी सेम फैक्ट्स के लिए वो ट्राई नहीं किया जा सकता, उसे सज़ा नहीं दी जा सकती। इसके साथ एक केस लॉ रेलेवेंट है, PLJ 1978, सुप्रीम कोर्ट 221। इसी तरह और भी जो है बहुत सी लॉज है, इसके साथ बहुत से केस लॉज है, बहुत से जजमेंट्स है इस पर, मगर उस सब का मकसद यही एक है कि एक मरतबा एक बंदा ट्राई हो गया है, उसे सज़ा हो गई है, तो वो दोबारा उसे ट्राई करना, उसे सज़ा देना, ये बार्ड है, ये एक एक्सप्रेस बार है on second conviction or secondly trying someone for the same offense। अब इसके एसेंशियल्स क्या होंगे, क्या क्या चीज़ें एक इसमें होंगी एक केस में या एक सिचुएशन में, तो उसे हम जो है सेम ऑफेंस कहेंगे या सेम केस कहेंगे। तो इसमें सबसे पहली बात यह है कि प्रीवियसली इंस्टीट्यूटेड ट्रायल होगा। एक पिछले ज़माने में, एक पिछले वक्त में जो है एक केस उसके ख़िलाफ़, एक क्रिमिनल केस उसके ख़िलाफ़ शुरू किया गया होगा और वो अदालत में ट्राई किया गया होगा। अब सेमनेस ऑफ ऑफेंस होगा इसमें, दोनों ट्रायल्स जो है उसमें सेमनेस ऑफ ऑफेंस होगा, दोनों ऑफेंसेस जो है वो सेम होंगे। अब सेम का मतलब क्या है, तो सेम का मतलब ये है कि वो उसके फैक्ट्स भी सेम हो और उस पर जो सज़ा लागू होती है, जो सज़ा दी जाती है उस क्राइम के लिए, वो भी सेम हो। ये इसका मतलब होगा सेम। अब पिछला जो अदालत था, तीसरा इसका जो एसेंशियल है वो ये है कि पिछले जो अदालत में केस ट्राई किया गया हो वो कॉम्पिटेंट जुरिसडिक्शन हो, उसके साथ दायर इख्तियार था उस केस का, तभी जो है ज्यूपार्डी, रूल ऑफ ज्यूपार्डी इस पर अप्लाई होगा। चौथा जो है वो बात, चौथी जो एसेंशियल है वो ये है कि या तो कन्विक्टेड होगा ये बंदा या एक्विटेड होगा। अब कन्विक्शन या एक्विटल का मतलब क्या है, तो कन्विक्शन ये है कि उसे सज़ा दी गई हो, जो सज़ा उसके उस जुर्म के लिए थी वो दी गई हो, या एक्विटेड होगा। एक्विटेड का मतलब ये है कि वो जो केस उसके ख़िलाफ़ इंस्टीट्यूट हुआ था वो प्रूव नहीं हुआ, वो साबित नहीं हुआ, उसे बग़ैर सज़ा के उसे बरी कर दिया गया। ये थी इसके एसेंशियल्स। और आखिरी जो है इसमें एक एसेंशियल पांचवा, वो ये है कि जो कन्विक्शन या एक्विटल की गई हो वो इन्फोर्स्ड हो,
صرف عدالت نے سنائی نہیں ہو، اس پر جو ہے ایگزیکیوشن بھی اس کی ہوئی ہو، اس پر عمل درآمد کیا گیا ہو۔ اب ایک بات اس میں آتی ہے کہ اگر ایک بندہ ایک افینس کرے اور وہ 2 لاس کو جو ہے وہ وائلیٹ کرتی ہو، 2 جو ہے جرم کنسٹیٹیوٹ کرتے ہو انڈر دو مختلف لاس کے انڈر جو ہے وہ افینس کنسٹیٹیوٹ کرتے ہو، تو اس کا سچویشن کیا ہوگا؟ تو اس کے لیے آرٹیکل 13 آف دا کنسٹیٹیوشن اور اگر سیکشن 26 آف دا جنرل کلاسز ایکٹ ہم دیکھ لیں، اسی طرح اس کے ساتھ جو ہے سیکشن 403 اور جو ججمنٹس اس پہ آئے، ایک ہمارے ساتھ اگر ہم دیکھ لیں 2000 PCRLJ 204 پیج پر، تو اس میں یہ دیا گیا ہے کہ اگر ایک مرتبہ ایک بندہ ایک افینس کے لیے ایک لا کے انڈر وہ کنوکٹڈ ہے یا ایکویٹڈ ہے، وہ ٹرائیڈ ہے، تو خواہ وہ دوسرے لا کے یا دوسرے قانون کے تحت ایک افینس کریٹ کرتا ہو وہی فیکٹس، لیکن وہ پھر دوبارہ اس کے لیے ٹرائی نہیں کیا جا سکتا۔ ہاں، تو وہ اس طرح ہو سکتا ہے کہ 2 لاس کے ایک ہی افینس جو ہے وہ 2 لاز میں ہو، لیکن ایک بندہ اگر ایک لا کے انڈر وہ ٹرائیڈ ہے تو دوسرے لا کے انڈر وہ دوبارہ نہیں ٹرائی کیا جا سکتا۔ اب کچھ کیسز ایسے ہیں جہاں پر سیکنڈ ٹرائل جو ہے یا دوبارہ کسی کو ٹرائی کرنا یا اسے سزا دینا یہ بارڈ نہیں ہے، اس پر کوئی پابندی نہیں ہے۔ تو اس میں کون کون سے آتے ہیں؟ تو اس میں سب سے پہلے ہے کہ اگر ایک فیکٹس جو ہے وہ 2 الگ الگ افینسز کریٹ کرتے ہوں۔ مثال کے طور پر ایک بندے نے جو ہے وہ کسی کو مارا ہے، ایک بندے کو، اور دوسرے بندے کو اس نے قتل کیا ہے، تو اگر یہ بندہ ایک کے مارنے کے لیے سزاوار ہو گیا ہو اور دوسرے کے قتل کرنے کے لیے نہیں ہوا ہو ابھی تک، تو اس کے لیے یہ دوبارہ ٹرائی کیا جا سکتا ہے، دوبارہ اسے سزا دی جا سکتی ہے۔ دوسرا یہ ہے کہ ایک ٹیسٹ ہوتا ہے کہ افینسز اس میں جدا جدا ہے یا سیم ہے، تو اس کے لیے یہ ٹیسٹ ہے کہ اس میں دیکھا جائے گا کہ جو افینس ہے اس کے لیے سزا کیا ہے، سزا ایک ہی ہے یا 2 الگ الگ سزائیں ہیں، ایک بات یہ ہوگی۔ اور دوسری بات یہ ہوگی کہ جو ایویڈنس، جو ثبوت چاہیے اس کو ثابت کرنے کے لیے اس افینس کو، وہ سیم ہے یا الگ ہے۔ تو اگر الگ ہوئے یہ دونوں باتیں تو وہ ڈسٹنکٹ افینس ہے، الگ افینس ہے، الگ جرم ہے، اور اگر سیم ہوئے، ایک جیسے ہوئے یہ دونوں باتیں، تو پھر وہ سیم افینس ہے۔ اب اس میں ایک اور ہے کہ اگر یہ بندہ اس کو سزا ہوئی ہو اور اس کے بعد کوئی دوسرا افینس کمٹ کیا گیا ہو تو اس کا کیا ہوگا؟ مثال کے طور پر مثال دیتا ہوں۔ مثال کے طور پر ایک بندے نے کسی کو مار دیا، اسے چوٹ پہنچائی، اسے مارا، تھپڑوں سے مارا، لاتوں سے مارا یا کسی ڈنڈے سے مارا، اور وہ زخمی ہے، اور اس کے زخموں کے لیے اس بندے کو ٹرائی کیا گیا، اسے سزا دی گئی ہو 5 سال کی، 10 سال کی، جتنی بھی سزا ہے اس کی وہ اسے دی گئی ہو، اور وہ بندہ ان زخموں کی وجہ سے پھر مر جائے بعد میں، اس سزا کے بعد میں، تو کیا دوبارہ یہ ٹرائی کیا جا سکتا ہے اس کے مرڈر کے لیے؟ ہاں، وہ اس کے مرڈر کے لیے دوبارہ ٹرائی کیا جا سکتا ہے، کیونکہ یہ ایک الگ افینس ہے اور یہ اس کے بعد کمٹ ہوا ہے۔ اب ایک اور ہے، وہ یہ ہے کہ اگر جو پچھلا عدالت تھا اس کے ساتھ دائر اختیار نہیں تھا تو کیا ہوگا؟ تو پھر بھی دوبارہ جو ہے ٹرائی کیا، جیسے مثال کے طور پر ایک مجسٹریٹ آف سیکنڈ کلاس ہے اور اس نے چوری کے لیے ایک بندے کو کنوکٹ کیا، مگر وہ رابری بھی وہ سیم فیکٹ جو ہے وہ رابری کنسٹیٹیوٹ کرتی ہے، تو پھر دوسرا عدالت جو ہے وہ اسے دوبارہ ٹرائی کر سکتا ہے اور دوبارہ کنوکٹ کر سکتا ہے۔ تو یہ تھا ہمارے ساتھ ڈبل جیوپارڈی اور رول آف ڈبل جیوپارڈی۔ آج کے لیے اتنا ہی کافی ہے، دعاؤں میں یاد رکھیے۔ اللہ حافظ۔